अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं औरंगज़ेब बेग एक नई वीडियो नई कहानी के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर। अभी मैं आया हूँ दीना, गुलजार का दीना। जी हाँ, भारतीय मशहूर शायर नगमा निगार गुलजार, जिनका असल नाम था संपूर्ण सिंह कालरा। वो 18 अगस्त 1934 को दीना में पैदा हुए और यही वो बोर्ड है जहाँ पर 2013 में जब गुलजार जी अपनी फैमिली के साथ यहाँ पर आए और उन्होंने यहाँ पर तस्वीरें बनवाई। दीना का रेलवे स्टेशन जो कि अंग्रेज़ दौर ने बनाया था, ये आज भी अपनी असली हालत में मौजूद है। मैं आपको थोड़ा सा इसके बारे में, स्टेशन के बारे में बताऊंगा, गुलजार साहब का जो यहाँ पे वक्त गुजरा, और उसके साथ साथ गुलजार साहब जब यहाँ से गए दौरा मुकम्मल करके, तो उन्होंने एक बहुत ही प्यारी खूबसूरत नज़म लिखी जिसमें जो अल्फाज शामिल किए गए हैं, जिन अल्फाज का इस्तेमाल किया गया है, वो यकीनन दिल को छू लेते हैं। तो जनाब ये आपको सारा कुछ दिखाते हैं और साथ आपको नज़म भी उनकी जो उनके अल्फाज से अपने शहर दीना के बारे में वो भी आपको सुनाते हैं। माँ मैं आया था तेरे पैरों की मिट्टी को मैं आँखों से लगाने को, वसल के गीत गाने को, हिजर के गीत गाने को, तेरे जेहलम के पानी में नहाने को, तेरे मेलों के ठेलों में जमीलों में मैं खुश होने और हंसने को और रोने को। मैं वही मैला कुचैला लड़का बच्चा नीलम की नदी में खुद को धोने को मैं आया था। शिकारी ताक में थे पर हिजर के शजर पर बैठे परिंदे की तरह मैं लौट आया था। वतन के आसमानों को, नदी नालों, दरख्तों और डालों को ये 70 बरस पहले की कहानी है। जला वतनी की लंबी रात है, सदियों को जाती है, वहाँ से ट्रेन आती है। दुखों के धुंधलकों में शाम में लिपटी हुई यादों की रेखाओं रेलवे की पटरियों पे झिलमिलाती हैं। ये 70 बरस पहले की कहानी है। मेरे गांव के स्टेशन के वेटिंग रूम में रखी रेशम की टेबल पर कोई भूला हुआ नावल मिला था। जिंदगी का जो कोई भूला हुआ भटका हुआ मुसाफिर भूल गया था। मैं वो नावल भूल आया, पर मैं वेटिंग रूम में अपने साथ लाया था। ये 70 बरस पहले की कहानी है। वेटिंग रूम में भूला हुआ नावल वो मैं ही था। मैं छोटा था, मैं 6.25 बरसों का एक बच्चा था। यही दीने की गलियों में वही मैला कुचैला कालड़ा बच्चा मैं बूढ़ेपन की सरहद कब पार करके आया हूँ। मैं कई गीत लाया हूँ तेरी खातिर। मैं वेटिंग रूम से निकला नहीं अब तक। गांव का वीरान स्टेशन मेरे ख्वाबों में जो आबाद है, अब तक हकीकत में वहाँ कोई ट्रेन ऐसी भी नहीं रुकती जो मुझको तेरे पैरों में ले आए, तेरे पैरों की जन्नत में जगह दे दे। दफन कर दे मुझे इस आम की गुठली की मानंद जो मेरे घर के आंगन में खिला था, जिस पर बैठी शाम को वो शोर चिड़ियों का मेरी हर शाम में अब भी आता है, मिलाता है। मैं वही मैला कुचैला कालड़ा बचा, ये सरहद में बटी दुनिया जो शीशम के दरख्तों में जंगलों को, जेहलम के दरिया को, नीलम के नीले पानियों को, नदी जितने हमारे आंसुओं को, मंदिरों में घंटियों जैसी हवाओं को, ये सरहद में बड़ी दुनिया वो आरी है जो शीशम के दरख्तों जंगलों को काट देती है, पाट देती है मेरी माँ को, मेरे दादा के दीने को, खून पसीने को। समाधि गुरुद्वारों, मंदिरों और मस्जिदों, गिरजों को, मज़ारों और मड़ियों खानकाहों को, ये सरहद में बटी दुनिया। शीशम के दरख्तों जंगलों को काट कर कुछ भी बना दे। किताबों से भरी कोई शेल्फ या चौबारों में खिलती नरगिसी आँखों की खिड़की, कोई भगवान, कोई बुद्धा, किसी सोने सलोने यार, सांवल डोल की मूरत या मसनूई आज़ाद सिपाही के
یا کسی پھانسی کے تختے کو بنائے یہ سرحد میں بٹی دنیا۔ یہ 70 برس پہلے کی کہانی ہے۔ ماں میں آیا تھا، جنم بھومی میری بھومی، جنم تو نے دیا مجھ کو، تیرے پیروں کے نیچے وہ جو جنت ہے، وہ جو ندی بہتی ہے، کہتی ہے مجھ سے تھک گیا ہے تو، اب تو سو جا، پر سو نہیں سکتا۔ میری مٹی مجھے کہتی ہے تو آ مٹی میں مٹی بن جا، چاک پر چڑھ جا کمہارن کے، پر ایسا ہو نہیں سکتا، مگر میں سو نہیں سکتا، کیوں تیرا ہو نہیں سکتا، یہ سرحد میں بڑی دنیا۔ ماں میں آیا تھا۔ دوستو، گلزار جی کا پورا نام سمپورن سنگھ کالرا تھا۔ 18 اگست 1934 کو وہ دینا کے پاس بالکل ایک کالرا نامی گاؤں ہے وہاں پیدا ہوئے، لیکن وہ جلد ہی دینا میں شفٹ ہو گئے۔ یہی وہ بازار جو کہ جی ٹی روڈ، راول پنڈی سے لاہور والے جی ٹی روڈ پر واقع ہیں، یہاں سے گزر کر گلزار ڈاک خانہ چوک گئے، پوسٹ آفس چوک گئے، یہ بھی تاریخی پوسٹ آفس کی عمارت جی ٹی روڈ سے، یہ روڈ سیدھا گلزار جی کے گھر کو جاتا ہے۔ ہم کوشش کریں گے کہ اس سکول میں بھی جائیں، ان گلی بازاروں سے ہوتے ہوئے جہاں گلزار صاحب کا بچپن بیتا۔ انہوں نے 7-8 سال انہی گلیوں بازاروں میں گزارے، جہاں آج بہت سارے لوگ یہ نہیں جانتے کہ بالی ووڈ کے ایک عظیم شاعر، ایک عظیم نغمہ نگار، ایک رائٹر گلزار جی کا جنم انہی گلیوں میں ہوا تھا، انہی بازاروں میں ان کا بچپن گزرا تھا، جس کو دیکھنے کے لیے گلزار صاحب یہاں تشریف لائے ਤੇ ਸਕੂਲ ਗਏ ਨੇ ਨਹੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਤਲਕ ਵੈਸੇ ਕਿਹੜੇ ਪਿੰਡ ਨਾਲ ਸੀ? ਕੁਰਲਾ ਪਿੰਡ ਨਾਲ ਇੱਥੋਂ ਕਿੰਨਾ ਹੈਗਾ? 3 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਹੈ। ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਉੱਥੋਂ ਦੇ ਹੀ ਹੋ? ਨਹੀਂ ਉਤਰੇ ਤੇ ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਕੀ ਬਜ਼ੁਰਗ ਦੱਸਦੇ ਨੇ ਕਿ ਇੱਥੋਂ ਤੁਹਾਡੇ ਘਰ ਦੇ ਕੋਲ ਹੀ ਰਹਿੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸਨ ਕੀ ਸੀ ਘਰ ਉਹ ਗੁਲਜ਼ਾਰ ਸਾਹਿਬ ਦਾ? ਗੁਲਜ਼ਾਰ ਸਾਹਿਬ ਜਾ ਤੇ ਰੇ ਕੁਰਲਾ ਵਿੱਚ ਨਾ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਅੱਜ ਵੇਖਿਆ ਨਹੀਂ ਘਰ ਉਹਨਾਂ ਦਾ? ਨਾ ਨਾ ਤੇ ਜਦੋਂ ਗੁਲਜ਼ਾਰ ਸਾਹਿਬ ਇੱਥੇ ਆਏ ਨੇ, ਉਹ ਸਕੂਲ ਗਏ ਨੇ, ਕਿਹੜਾ ਸਕੂਲ ਸੀ? ਇਹ ਟੱਕੀਆਂ ਵਾਲਾ ਸਕੂਲ, ਤੇ ਨਾਲ ਬੰਦੇ ਮੁਕਾਮੀ ਵੀ ਹੋਣਗੇ ਇੱਥੋਂ ਦੇ? ਗੁਰਾਨੇ ਐ ਸਭ। اچھا، تنگ گلیوں میں اپنی گاڑی پر جانا مناسب نہ سمجھا، چنگچی رکشہ لیا اور میں پہنچ گیا اس محلہ میں جہاں گلزار صاحب کا بچپن گزرا، اور 1947 کی پارٹیشن کے دوران پھر وہ اپنے پیرنٹس کے ساتھ انڈیا چلے گئے۔ یہ وہ گلیاں، یہ سونی گلیاں آج بھی گلزار صاحب کی فیملی کو مس کر رہی ہیں۔ گو کہ گلزار صاحب نے یہاں 2013 کو چکر لگایا تھا۔ یہ سامنے وہ سکول ہے جہاں گلزار صاحب پڑھتے رہے۔ یہ آ گیا گلزار صاحب کا سکول جہاں ان کا بچپن گزرا۔ جب گلزار صاحب پاکستان آئے تو یہاں انہوں نے تصویریں بنوائیں، وہاں پیچھے لکھا گیا تھا گلزار کالرا بلاک۔ یہ بہت تاریخی سکول، ڈکی والا سکول، آج چھٹی کی وجہ سے یہ بچوں سے خالی ہے، لیکن گلزار صاحب کی یادیں آج بھی سکول کے ساتھ وابستہ ہیں۔ یہ سکول اب بدل چکا ہے۔ جو سکول دوستو گلزار صاحب نے یہ چھوڑا تھا، اب یہ پکا بن چکا ہے، اس کے کمرے زیادہ ہو چکے ہیں، یہاں پر اب ہائی کلاسز بھی پڑھی جاتی ہیں اور سٹاف بھی بہت زیادہ ہے، سٹوڈنٹس بہت زیادہ ہیں، لیکن گلزار صاحب اپنے سکول کو بھولے نہیں، وہ یہاں آئے تھے، پیچھے ان کا نام بھی لکھا ہوا تھا، بلاک کالرا، گلزار کالرا بلاک۔ آج بھی تعلیم یہاں
میسر ہے، لیکن شاید یہ بچے بالکل نہیں جانتے کہ اسی اسکول میں بر صغیر کا ایک عظیم سٹار، ایک ادبی شخصیت جنہوں نے تعلیم حاصل کی، ان کا نام سمپورن سنگھ کالڑا یعنی کہ گلزار، المعروف گلزار کے نام سے جانے جاتے ہیں، وہ بھی پڑھ چکے ہیں۔ دوستو، یہ ویڈیو بڑی محنت کے ساتھ بنائی ہے، گلزار صاحب کی یادیں دینا کے ساتھ شیئر کی ہیں۔ ہمیشہ کی طرح میری کوشش ہوتی ہے آپ کو کوئی نہ کوئی نئی چیز دکھائیں، اپنے اینگل سے دکھائیں۔ بہت سارے لوگ شاید اس کو شوٹ کر چکے ہوں، لیکن میرا اپنا سٹائل ہے، میری اپنی کوشش اور کاوش ہے۔ یہ ویڈیو کیسی لگی کمنٹ ضرور کیجیے گا، اورنگزیب کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔